मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। तो इंसान का मकसद अल्लाह ने बताया है। ये सिर्फ कौन बताता है? इस्लाम। अल्लाह कहते हैं अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयाता, मैंने मौत और ज़िंदगी को पैदा किया, लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। कितना सुकून दे दिया अल्लाह ने हमें यार हमारी ज़िंदगी में। फरमाया मैं देखना चाहता हूँ तुम में अच्छा अमल कौन करता है। बस अब हमारी पूरी ज़िंदगी इसी उसूल के तहत गुजरेगी। आप कहो भाई ये तो अल्लाह ने मुश्किल में डाल दिया हमें, ये तो बड़ा मुश्किल काम हमारे ज़िम्मे लगा दिया, बस हमारा एक ही हदफ है अच्छा करना है, तो ये तो बड़ा मुश्किल काम हो गया ना। भाई गंदा बनना हमारा काम होता तो आसान होता। भाई गोरे का काम क्या है? अच्छे बुरे की उसको कोई गरज नहीं है, वो शराब पीता है, जिना करता है, ये करता है, वो करता है, और हमें अल्लाह ने कह दिया भाई अच्छा बनना तुम्हारी जिंदगी का हदफ है। तो मैं ये कह रहा हूं अल्लाह ने हमें सुकून में दे दिया। सवाल पैदा तो सुकून में नहीं, अल्लाह ने तो हमें क्या कर दिया है? टेंशन में डाल दिया है। भाईजान सुकून में डाल दिया अल्लाह ताला ने हमें। आप किसी चीज पे अमल करें ना करें, लेकिन आपको पता हो ना कि सही ट्रैक है क्या, तो जिंदगी सुकून से गुजरती है। बेशक वो ट्रैक मुश्किल हो, लेकिन एक ट्रैक आसान है, मगर आपको पता नहीं कि ये मुझे मेरी मंजिल तक लेके जा रहा है कि नहीं जा रहा, तो बस का और उस रोड के खड्डे ना होने का तो मजा आएगा, लेकिन हर वक्त आपकी टेंशन में इजाफा होता रहेगा। आसान मिसाल से समझा के आगे चलता हूं। आपको पता है मैंने पेशावर जाना है, ठीक है ना, बस में आप बैठ गए, नीचे खड्डे हैं, बस में भी फट्टे हैं, वो बस भी ऊपर नीचे हो रही है, सही तरह से चल नहीं रहा, आप भी बार बार उतर के कभी वॉशरूम जा रहे हो, कभी चाय पी रहे हो, तो आपको ये एहसास तो होगा ना कि यार मेरी मंजिल जो है मैं उसको फोकस नहीं कर रहा। फिर आप तौबा इस्तिग़फ़ार करोगे, फिर मंजिल को फोकस करोगे, फिर आप का दिल चाहेगा बे छोड़ो, बस से उतरो यार, इधर उधर घूमो, चाय पियो, कॉफी पियो, मंजिल को फोकस नहीं कर रहे। फिर थोड़ी देर में एहसास होगा भाई मैं तो मंजिल को फोकस नहीं कर रहा, बे भाई गाड़ी में बैठ, मंजिल वो है। ये कम डिप्रेशन है कि सफर में खड्डे भी आ रहे हैं या सफर को फोकस नहीं कर रहे, ये कम डिप्रेशन है, क्योंकि पता है कि मेरी मंजिल वहां है। लेकिन आप एसी पॉलर में बैठे हुए हो और ट्रेन भी जापान की है, आपको पता ही नहीं कि ये मुझे लेके जा कहां रही है, मैं उतरूंगा कहां। ऐसे जंगल में उतारेगी कि वहां से पता नहीं वापसी का ऑप्शन भी होगा कि नहीं होगा। तो हर लम्हा आपकी टेंशन बढ़ती चली जाएगी, क्योंकि आपको पता ही नहीं है कि मैंने तौबा करनी किससे है, मैं गलत क्या कर रहा हूं कि उसको छोड़ने की कोशिश करूं। आपको यही नहीं पता चलेगा मैं ये सही कर रहा हूं, गलत कर रहा हूं, मैं सही सफर पे जा रहा हूं, गलत सफर। हमें ये तो पता है कि अगर कोई हम में गुटखा खाता है, यार गलत कर रहा हूं, इसे छोड़ने की कोशिश बोलो करनी चाहिए। मैं शराब पी रहा हूं तो गलत कर रहा हूं, इसे छोड़ने की कोशिश करनी चाहिए। मैं नमाज छोड़ रहा हूं तो गलत कर रहा हूं, इसे इस आदत को खत्म करने की कोशिश करनी चाहिए। खुदा की कसम, जिसे मंजिल का पता होता है वो निस्बतन सुकून में होता है, और जिसे मंजिल ही का पता नहीं होता, कुरान उसकी मिसालें देता है कि वादी में ऐसे यहीमून हैरान सरगर्दान, जैसे कोई पागल दीवाना बावला कुत्ता नहीं होता। कुत्तों की दो किस्में हैं, एक नॉर्मल कुत्ते होते हैं तमीज से बैठे हुए हैं, वैसे तो बैठे हुए होते नहीं हैं लेकिन खैर फर्ज कर लेते हैं, एक बावले कुत्ते होते हैं। कल मैं आ रहा हूं ना डिफेंस में बयान करके, गाड़ी आ रही है, कुत्ता पीछे तगड़ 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 तगड़। मैंने कहा क्यों अपनी एनर्जी बिला वजह जाया कर रहा है? कुत्ते की हरकतें देखो यार, आराम से हम अपनी गाड़ी में आ रहे हैं और आराम से वो एकदम, पहले कुत्ता क्या करता है, यूं देखता है, करीब आने दे फिर रेस लगाऊंगा तेरे से ना। जैसे ही मैं करीब आ जाऊं तगड़ तगड़ हो भौंक भी रहा है। मैंने कहा ये देख, इसलिए इसको कुत्ता कहते हैं, हर वक्त कुत्तेपन पे रहता है। ना तू गाड़ी के अंदर छलांग लगा के आ सकता है, ना तू गाड़ी का मुकाबला कर सकता है, बिला वजह भागे जा रहा है, भागे जा रहा है, भागे जा रहा है, भौंक रहा है। जब उसको अंदाजा हो गया भाई मेरे बस का नहीं है, तो उससे नहीं हो पाएगा, तो पीछे रह गया। तो जो भी शख्स ये काम करता है ना, फजूल एक्टिविटीज में अपनी सलाहियतों को बर्बाद करता है, तो वो भी हरकतें कौन सी कर रहा है? कुत्ते वाली। तो सारा दिन बैठ के सियासी तबसरा करना, उसको बुरा उसको बुला, ये अच्छा वो अच्छा, फलाना ऐसा फलाना। अबे छोड़ दे,
ان سے آپ کی انرجی خرچ ہوگی, لیڈروں پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا. تو آپ وہ کام کرو جو آپ کے کرنے کا ہے, ٹائم ویسٹ نہ کرو. تو کتے کی دو قسمیں, ایک نارمل کتا ہوتا ہے جو بس اتنا کیا اور بیٹھ گیا, اس کو احساس ہو گیا بھائی تجھ سے نہیں ہو پائے گا. لیکن باولا کتا کیا کرتا ہے, باولے کتے کو تو کمبخت کو پتہ ہی نہیں چل رہا ہوتا میں نے کرنا کیا ہے, کس پہ بھونکنا ہے کس پہ نہیں بھونکنا ہے, کیا کھانا ہے. پتھر ماریں گے نا پتھر کھائے گا وہ. ہم نے دیکھا ہے باولے کتے کو پتھر مارو گے نا وہ بھاگتے ہوئے پتھر کیچ کرنے کی کوشش کرے گا. کیوں؟ اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ صحیح کیا ہے اور غلط کیا ہے. یہ جو نارمل کتا تھا اس کو بھی نہیں پتا تھا صحیح کیا ہے غلط کیا ہے, تو اس نے تھوڑی دیر غلط کیا, گاڑی کے پیچھے بھاگا, تھوڑی دیر میں اندازہ ہو گیا یہ کیا کر رہا ہوں میں غلط, بیٹھ گیا آرام سے. تو مسلمان جس کو پتا ہو نا کہ میری منزل کیا ہے, وہ غلطی کر بھی لیتا ہے, اسے احساس ہوتا ہے بھائی یہ کرنے کا کام نہیں ہے, توبہ کرو, علماء کے پاس جاؤ, بزرگوں سے تعلق قائم کرو, کہیں سے موٹیویشن لو, کہیں سے ہمت پکڑو, اس برائی کو چھوڑو. غیر مسلم کے پاس یہ آپشن نہیں. وہ قرآن کے الفاظ ہیں, یہی مون وادیوں میں حیران سرگردان گھومتے ہیں. اللہ نے سورہ نور میں مثال دی ہے جیسے سمندر کی تہ میں اندھیرا ہو اور کوئی ہاتھ نکال کے دیکھے تو ہاتھ بھی سجائی نہ دے. تو آپ بتاؤ اس کو کیا پتا کہ میں نے قدم کہاں رکھنا ہے, آگے جانا ہے ادھر جانا ہے, کچھ بھی نظر نہیں آ رہا. تو یہ حال ہوتا ہے کافروں کا, تبھی ڈپریشن میں جاتے ہیں, اسٹریس میں جاتے ہیں. تو اس لیے اللہ نے کیا فرمایا, لیبلوکم ایکم احسن عملا. دیکھو میرے بھائی, اللہ نے تمہیں ڈاکٹر بننے کے لیے پیدا نہیں کیا, انجینئر بننے کے لیے پیدا نہیں کیا, سائنسدان بننے کے لیے پیدا نہیں کیا, پھونکو والی سر استغفر اللہ, اور اللہ بھلا کرے آپ کو. اللہ نے آپ کو جو پیدا کیا ہے نا, کس کام کے لیے؟ اللہ دیکھتا ہے کہ میری نظر میں اچھا کون بنتا ہے. تو اگر آپ ڈاکٹر بن رہے ہیں اللہ کی نظر میں اچھا بننے کے لیے, کیوں؟ اللہ کہتا ہے جس نے ایک انسان کی جان بچائی اس نے انسانیت کی. تو آپ ڈاکٹر اس نیت سے بن رہے ہیں کہ اللہ کو انسانیت کی خدمت پسند ہے, تو میں انسانیت کی خدمت کروں گا. کس کے لیے؟ اللہ کے لیے. پھر یہ ڈاکٹر بننا اچھا عمل ہوگا. ادروائز ایک پیشہ ہے بھائی, ٹھیک ہے, نوٹ چھاپو آپ. تو اگر آپ انجینئر بن رہے ہو اس نیت سے بھائی کہ میں قوم کی کیا کروں گا, جگہ جگہ انسان کو انجینئرز کی ضرورت پڑتی ہے, میں قوم کی خدمت کروں گا, میں چینل کھول کے استغفر اللہ, میں قوم کی کیا کروں گا بھائی, خدمت کروں گا. تو آپ اس نیت سے بن کے قوم کی خدمت کر رہے ہو, تو یہ انجینئر بننا بھی آپ کے لیے کیا بن جائے گا. جو مسلمان قوموں نے پوری دنیا کو فتح کیا ہے تو ان کے پاس انجینئرز ہی تو تھے جو ان کو مختلف مشینیں بنا کے دیتے تھے, ساؤنڈ سسٹم بنا کے دیتے تھے. آپ کو پتہ ہے کہ پہلے زمانے میں جب ہزاروں کا مجمع ہوتا تھا تو کیسے خطاب ہوتا تھا, تو ساؤنڈ سسٹم اس دور میں بھی تھے جو وہاں کے مسلمان انجینئرز نے, مہندس کہا جاتا ہے عربی میں انجینئر کو. تو خیر, آپ تاجر بن رہے ہو, اگر تجارت برائے تجارت مقصد ہے تو یہ کوئی اچھا عمل نہیں ہے بھائی. دنیا وہ تو کافر بھی تاجر ہوتے ہیں, لیکن آپ تاجر بن رہے ہو, آپ کی نیت ہے کہ میں تاکہ لوگوں کے سامنے ہاتھ نہ پھیلاؤں, اللہ کو اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے جملہ کمپلیٹ کر دیا کریں, پسند ہے, مانگوں گا صرف اللہ سے, اللہ کے سوا ریکارڈ نہیں کرو, اللہ کے سوا کسی سے بھی نہیں مانگوں گا. تو اگر یہ نیت ہے, رشتہ داروں پہ خرچ کروں گا, سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے, یہ نیت ہے, صدقہ خیرات کیا کروں گا, یہ نیت ہے, تو بھائی یہ تجارت تو بہت بڑی فضیلت ہے. سورہ مزمل ہم نے پڑھی, اس میں بھی اللہ نے تجارت کا تذکرہ کیا. تہجد اور تجارت کا ساتھ ساتھ تذکرہ کیا اللہ تعالیٰ نے. تہجد اور تجارت کا, یعنی اس سے تو لگ رہا ہے تہجد اور تجارت میں اللہ کے ہاں کوئی فرق ہے ہی نہیں, ٹھیک ہے نا. یعنی اللہ نے سورہ مزمل میں فرمایا کہ بھائی تم کچھ رات میں آرام کر لیا کرو. کیوں؟ صبح تم نے تجارت بھی کرنی ہوتی ہے اور جہاد بھی کرنا ہوتا ہے, تو تہجد ساری رات نہیں پڑھو, تو جہاد بھی کرنا ہے تجارت بھی. وجہ اس کی ہے کہ تجارت کے بغیر جہاد ہوتا نہیں ہے. آج ہم کیوں کمزور ہو گئے ہیں؟ اکنامکلی ہم کمزور ہیں. تو جب انسان اکنامکلی کمزور ہوتا ہے, عسکری میدان میں بھی کمزور ہونے کا خطرہ ہوتا ہے. تو اس لیے کام چھوڑنا کوئی نہیں ہے بھائی, کام حلال سارے کرنے ہیں. نیت کیا ہونی چاہیے؟ اللہ کی رضا. تو پھر آپ اللہ کی نظر میں اچھا عمل کرنے والے کہلاؤ گے. تو اللہ نے پیدا اسی لیے کیا ہے.